प्यारे दोस्तों, तारीख के किताबों को देखा जाए तो ये बात खुलकर सामने आती है कि जब नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह को एक मानने पर आग में डालने का हुक्म दे दिया। इस वाक़ये का जिक्र इंसानों के अलावा चरिंदों, परिंदों, जिन्न, इन सब के दरमियान हुआ। और इस मौके पर एक रिवायत आती है कि जब चूंटी और छिपकली के दरमियान इस वाक़ये का जिक्र हुआ तो चूंटी ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हिमायत की, जबकि छिपकली ने नमरूद को हक पर जानिब करार दिया। एक और रिवायत के मुताबिक जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया गया, उस मौके पर जब छोटे परिंदे भी अपने अपने ताकत के मुताबिक चोंच में पानी भरकर उस आग में डाल रहे थे ताकि ये आग बुझ जाए या ठंडी हो जाए, उस मौके पर यही छिपकली थी जो कि इस आग को अपनी सांसों से मज़ीद भड़काने की कोशिश कर रही थी। जब इसके हवाले प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया तो सही बुखारी में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़क को यानी छिपकली को कत्ल करने का हुक्म दे दिया और फरमाया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए जलाई आग में फूंके मारा करती थी। सही मुस्लिम में एक रिवायत आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छिपकली को कत्ल करने का हुक्म दिया और इसे फासिक करार दे दिया। एक और रिवायत के मुताबिक एक बार एक सहाबी फुकैया बिन मुगीरा रदियल्लाहु ताला अन्हु की आज़ाद गुलाम औरत जब बीवी आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा के घर गई तो उन्होंने वहाँ पर एक नेज़ा पड़ा हुआ देखा। उन्होंने उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा से दरियाफ्त किया कि इसका क्या मकसद है, तो उन्होंने जवाब दिया कि ये छिपकली को मारने के लिए रखा हुआ है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि जब सारे जानवर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचाने की कोशिश कर रहे थे तब ये छिपकली वाहिद जानवर थी जिसने उस आग को भड़काने की कोशिश की थी। एक से ज़्यादा रिवायत मौजूद है कि जिनमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छिपकली को मारने का हुक्म दिया और इस पर नेकियां भी बताई गई। बाज़ हदीस में तो वज़क यानी छिपकली को एक ही चोट में पूरी कुव्वत में मारने की फजीलत भी बयान हुई है। मुस्लिम शरीफ में इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नकल है, जो छिपकली को पहली ही चोट में मार दे तो उसके लिए 100 नेकियां लिख दी जाती है, दूसरी चोट में मारने से उससे कम नेकियां और तीसरी चोट में मारने से उससे भी कम नेकियां लिखी जाती है। इस हदीस की तफसीर में बाज़ उलमा ये राय रखते हैं कि वज़क से मुराद छिपकली की बजाय गिरगिट है, क्योंकि ये भी तकलीफ देने वाले जानवरों में से है। चुनांचे हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने पहली बार में गिरगिट को मार डाला उसके लिए 100 नेकियां लिखी जाएगी, जिसने दूसरी बार में मारा तो उससे कम और जिसने तीसरी बार में मारा तो उससे भी कम। मुसलमान घरानों में ये बात राइज है कि छिपकली को मारना सवाब का बाइस है। इसको मारना सरासर जायज़ है, लेकिन इसको जलाना हरगिज़ जायज़ नहीं है। सही मुस्लिम में है कि हज़रत साद बिन अबी वकास ने यह रिवायत की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छिपकली को मार देने का हुक्म दिया और इसका नाम छोटी फासिक रखा। चुनांचे इन बयान करदा तमाम रिवायत से ये साबित होता है कि छिपकली यानी वज़क को कत्ल करना बाइस सवाब है। जो इसे एक ही मार में मार डाले उसे 100 नेकियां मिलेगी और जो इसको दूसरी या तीसरी मार में मारेगा तो उसे निस्बतन कम नेकियां दी जाएगी। अब ख़वातीनो हज़रात, इसका एक मजहबी पहलू तो आपके सामने बयान किया जा चुका है कि प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हुक्म इसलिए दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि छिपकली वो वाहिद जानवर थी कि जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नाराए नमरूद में फिकवाया गया तो छिपकली फूंक मारकर उस आग को तेज़ करने की कोशिश कर रही थी। लेकिन अगर दुनियावी नुक्ता नज़र से देखा जाए तो फिर भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की अफादियत हमारे सामने आती है। छिपकली अगरचे वो जानवर है जो किसी को काटता तो नहीं है। दुनिया में कभी भी कोई केस ऐसा रजिस्टर नहीं हुआ है कि जब घरों में रेंगने वाली छिपकली ने किसी को काटा हो और उसकी मौके पर ही मौत हो गई हो। लेकिन ये खबरें कई मरतबा सामने आ चुकी है कि जब किसी खाने पीने की चीज़ में छिपकली गिर गई हो तो वो चीज़ खाने वालों के लिए जहर बन गई और इसके बाद लोग अस्पताल तक पहुंच गए तो ये अपनी फितरत और तबीयत के लिहाज से नस्ल इंसानी के लिए इज़ा पहुंचाने वाली मखलूक है और शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तकलीफ़ और इज़ा पहुंचाने वाली मखलूक को कत्ल करने का हुक्म दिया है। इस हुक्म की तफसीर ही में ही उलमा लिखते हैं कि छिपकली को पहले ही मार में कत्ल करने को 100 नेकिया का ऐलान इसलिए किया गया ताकि हर कोई इसे मारने में पहल करे, और इसके अलावा पहली ज़रब में मारने की इसलिए हौसला अफजाई की गई ताकि इसे ज़्यादातर तकलीफ़ ना पहुँचे
اور اسے فوری طور پر ختم کر دیا جائے، نہ کہ تڑپا تڑپا کر مارا جائے۔ بیان کردہ تمام روایت میں چھپکلی کی فطرت کی طرف بھی اشارہ کیا گیا ہے۔ جس طرح سانپ اور بچھو کی فطرت ڈنک مارنا ہے، اسی طرح چھپکلی کی فطرت میں اہل ایمان کی عداوت ہے، لیکن دنیاوی طور پر دیکھا جائے اسے قتل کرنے کی اصل وجہ انسانوں کو تکلیف سے بچانا ہی ہے۔ اتنے ہی واقعات اخبارات میں سامنے آتے ہیں کہ کہیں پر کھانے پینے کی کسی چیز میں چھپکلی گری تو اس کے زہریلی پن سے اہل خانہ کی جانوں کو خطرہ ہو گیا۔ اس کا لعاب یعنی اس کا تھونک جب کسی بھی کھانے پینے کی شے کے ساتھ مل جاتا ہے تو وہ چیز زہر میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، اس گرمی میں آپ کے گھر میں چھپکلی آتی ہے تو آپ ان کو جان سے مارنا صرف سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کر ثواب کمانا نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی جانوں کا تحفظ بھی یقینی بنانا ہے۔ یاد رکھیے کہ اسلامی شریعت میں اس بات کی مکمل اجازت ہے کہ ایذا اور تکلیف پہنچانے والی چیزیں یعنی جانوروں کو مار دیا جائے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے نقل کرتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایذا پہنچانے والی 5 جانور ہیں جن کو حدود حرم میں باہر بھی اور حدود حرم میں بھی مارا جا سکتا ہے۔ مارنے والا خواہ احرام کی حالت میں ہو یا خواہ احرام سے باہر ہو۔ ان جانوروں میں سانپ، چوہا، پاگل کتا، چیل، ابلک کوا شامل ہے۔ اس کتے کو مارنا حرام ہے جس سے فائدہ حاصل ہوتا ہے، اسی طرح اس کتے کو بھی مارنا حرام ہے جس سے کوئی فائدہ حاصل نہ ہوتا ہو اور اس سے کوئی نقصان بھی نہ پہنچتا ہو۔ جن جانوروں کا ذکر اس حدیث میں کیا گیا ہے ان کو مارنے کی اجازت محض اس لیے دی گئی ہے کہ ان سے جان کا خطرہ ہو سکتا ہے اور یہ انسانوں کو ایذا اور تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں۔ اور پیارے دوستو، کیا آپ کے علم میں ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جیسے 5 جانوروں کو مارنے کا حکم دیا، اسی طرح 4 جانوروں اور پرندوں کا ذکر کیا ہے کہ جنہیں مارنے سے منع فرمایا گیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 4 جانوروں کو مارنے سے منع فرمایا: چونٹی، شہد کی مکھی، ہدہد اور سرود۔ اسی طرح صحیح مسلم کی روایت میں آتا ہے کہ بلی کو بھی مارنا درست نہیں ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عورت کو بلی کی وجہ سے عذاب دیا گیا۔ اس نے بلی کو باندھ کر رکھا یہاں تک کہ وہ مر گئی اور وہ عورت اس کی وجہ سے جہنم میں داخل ہو گئی۔ جب اس عورت نے بلی کو باندھا تو اس نے اس کو نہ کھلایا نہ پلایا اور نہ اس کو کیڑے مکوڑے کھانے کے لیے آزاد کیا۔ بعض علماء کے نزدیک تو مکڑی کو بھی مارنے سے گریز کیا جانا چاہیے، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ غار ثور میں مقیم تھے تو مکڑی نے جالا بن کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مدد فرمائی تھی۔ لیکن بعض علماء کی رائے میں جنگلی مکڑیاں جو زہریلی ہوتی ہے اور جن سے تکلیف پہنچنے کا خدشہ ہوتا ہے انہیں مارنے کی اجازت ہے۔ بہرحال پیارے دوستو، یہ تھا ذکر ان تمام جانداروں کا، ان تمام جانوروں کا جنہیں فوری طور پر ایذا پہنچانے کے ڈر سے ختم کر دیا جائے تو نہ صرف بہتر ہے بلکہ بعض جانوروں کو مارنے پر ثواب بھی ملتا ہے۔ چھپکلی بھی انہی میں سے ایک جانور ہے۔